अस्सलाम वालेकुम जी। मुख्तलिफ ग्रुप्स में मैं कुछ एक्टिविटीज़ देख रहा हूँ। ख़ास तौर पे जब से जावेद ख़ान साहब और चौधरी खालिद फ़ारूक साहब की हमारे साथ मीटिंग हुई, सीईओ साहब से मीटिंग हुई, तो बहुत सारे लोगों को पेट में शदीद तरीन मरोड़ है। उनका बस नहीं चल रहा कि वो एक नॉन इश्यू को इश्यू बनाएँ, इवन कि वो खाना-पीना, चाय, वो हर चीज़ को वो उस पे भी उनकी नज़र है। तो मैं सिर्फ़ इतनी गुज़ारिश करना चाहूँगा ऐसे खुदाई खिदमतगारों के लिए, जो सवाल उठाते हैं ना कि जी चौधरी खालिद फ़ारूक ने कहा था मैं 30,000 बंदा लेके जाऊँगा, तो मैं बसें लेके जाऊँगा, तो मैं ट्रक लेके जाऊँगा। और जावेद ख़ान साहब ने कहा था जी मैं प्रॉपर्टी लिखवाऊँगा, तो मैं ये करूँगा, तो मैं वो करूँगा। एग्ज़ैक्टली, बिल्कुल ऐसा ही उन्होंने कहा था। और क्यों भूलते हैं कि मैंने और मलिक नवीद साहब ने सबसे पहले इन लाखों खानदानों को एक गारंटी दी थी, अल्लाह को हाज़िर नाज़िर जान के, कि जब जहाँ जिस वक़्त हमें लगा कि खुदा ना करे सैफ उर रहमान खान नियाज़ी इन 5 लाख खानदानों के साथ सिंसियर नहीं है, तो हम 1 सेकंड नहीं लगाएँगे, हम उसके साथ को छोड़ दें, हम इन लाखों खानदानों के साथ खड़े होंगे और हम सैफ उर रहमान खान नियाज़ी के खिलाफ खड़े होंगे। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या कोई ऐसा लम्हा, कोई ऐसा वक़्त आया? हरगिज़ नहीं। ये ऐसे खुदाई खिदमतगार हैं, अब उनको और कोई इश्यू नहीं मिल रहा। भाई कोई भी शख्स, वो कहते हैं जी वो कौन-सा ऐसा हातम ताई है, जो इन लोगों को पैसे देगा, वो किस तरीके से वो करेगा, वो ये करेगा, वो करेगा। भई आप मामे लगते हो? आप भी तो खुदाई खिदमतगार हो ना। हर बंदे की अपनी-अपनी एक औकात होती है। हर शख्स अपनी औकात के मुताबिक ही खुदाई खिदमतगार बनता है। एक शख्स पे अल्लाह की अगर रहमत है और उसके दिल में वाक़ई मखलूक खुदा की खिदमत के लिए अगर कुछ आया, तो फिर वो अपनी औकात के हिसाब से उसको सर्व करेगा। एक आदमी जिसने ज़िंदगी में की ही टकेमारियों वाला काम है, कि सिर्फ़ उसने चौधरी बनना है। जो कंपनी पहले आएगी, सबसे पहले उसको ब्लैकमेल करना है। तुम 2 नंबर हो, तुम ये हो, तुम वो हो, तुम फलाँ हो। किस वजह से? फ्री की जॉइनिंग्स लेने के लिए, भत्ता लेने के लिए। और फिर जब वो कंपनियां स्कैम कर जाएं, फिर उन्हीं के ही चौधरी बन जाएं, आए आपको नैब से क्लेम लेके दे देते हैं। उनकी हिस्ट्री तो उठा के देख लें भाई। पे डायमंड, जीटी, लसानी, पता नहीं कौन कौन सी कंपनियां, परपाल, हर कंपनी के तो चौधरी वो थे। आए जी हम आपको क्लेम लेके दे देते। साला साल गुजर गए हैं और डूब मरने का मकाम है यार। इनको तो इस तरीके की बात ही नहीं करनी चाहिए अगर इनके अंदर कोई जमीर नाम की चीज हो, कि पहले लोगों के साथ आपने क्या सलूक किया, आज किस शक्ल के साथ, किस मुंह के साथ आप आके फिर वही गंद जो है ना। ओ भाई चौधरी खालिद फारूक और जावेद खान वो कोई अहमक नहीं है। मिसाल दी गई कि जी सैयद कमर जैदी साहब ने आइडिया दिया था कि जी कंपनी बनाई जाएगी, तो सैफ उर रहमान खान नियाजी ने उसी वक्त रिफ्यूज कर दिया था कि सॉरी मैं किसी कंपनी में इंटरेस्टेड नहीं हूं। क्वेश्चन इज दिस, जावेद खान से हलफ लेके पूछ ले, चौधरी खालिद से हलफ लेके पूछ ले, क्या कहा है सैफ उर रहमान नियाजी ने, उसकी वीडियो मौजूद है। भाई तुम्हारी तरह तुम तो सिर्फ बातों के खुदाई खिदमतगार हो ना, चंदे और भत्ते और ब्लैकमेलिंग करके लोगों से सिर्फ पैसे टेरने के लिए हो ना। जिस ग्रुप ने उसको ऑन किया है, तो वो सैफ उर रहमान खान नियाजी ने सिर्फ बाकी लोगों की तरह हमारी तजवीज को सिर्फ माना है, सिर्फ माना है। ओके, फिजिबल है तो कर ले, मुझे तो कोई एतराज नहीं, मैंने इन लोगों को भी देना, मैं उस कंपनी को भी दे दूंगा। उसने कहां से कंपनी बना ली? और सैयद कमर जैदी साहब, वो माशाल्लाह एक जहादीदा आदमी है, वो एक जीरक आदमी है, जीरक नेटवर्कर है, आज का नहीं बड़ा पुराना है। उस शख्स को पता था, उस शख्स को अंदाजा था। यही वजह थी कि पहली मीटिंग के बाद ही उस शख्स के मुंह से किसी
شخص نے کوئی ایک نیگیٹو بات سنی ہے؟ وجہ کہ اس نے کہا تھا بھی 5 لاکھ خاندانوں کے میٹر کے لیے آیا ہوں میں، مجھے نظر آ رہا ہے کہ جی میٹر ریزالو ہو رہے ہیں، دیٹس آل۔ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جی انہوں نے کہا تھا جی کمپنی بنائے تو سیف الرحمان نے کہا ریجیکٹ کر دی، بھی سیف الرحمان نے تو آج بھی ریجیکٹ کی ہے۔ کیا سیف الرحمان اس کمپنی کا مالک ہے؟ نو، وہ صرف 2 طرفہ گارنٹر ہے۔ گزارش صرف میں اتنی کرنا چاہوں گا تمام گروپس کے حوالے سے، وہ کہتے ہیں نا دو رنگی چھوڑ دے یک رنگ ہو جا۔ وکٹ کی دونوں طرف جو لوگ کھیلتے ہیں، میں تمام ایڈمن حضرات سے بات کروں گا، آپ کے اندر ہی بیٹھے ہوئے لوگ ہیں جو نیگیٹیوٹی ہوتی ہے وہ بھی اٹھا کے ایسے لوگوں کی جن کا نہ کوئی سر ہے نہ کوئی پیر ہے، نہ جن کے اندر ضمیر نام کی چیز ہے، نہ جن کے اندر کوئی اس طریقے کی چیز ہے، ان کے میسیجز اٹھا کے وہ آپ کے گروپوں میں پھینکتے ہیں اور آپ ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ وکٹ کی دونوں طرف کھیل رہے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایک اوپینین اپنائیں، یا تو اس فطوری گروپ کے ساتھ آپ ہو جائیں جن کا نہ آنا لگا ہوا ہے نہ ٹکا لگا ہوا ہے، یا ان کے ساتھ ہو جائیں جو کما چکے ہیں، جن کو اب کوئی سروکار نہیں ہے اس بات سے کہ یہ 5 لاکھ خاندان جائیں بھاڑ میں، ان کو کچھ ملے یا ان کو نہ ملے، ان کو اس چیز سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ اگر آپ نے ان کا ساتھ دینا تو پھر کھل کے ان کے ساتھ کھڑے ہوں، لیکن اگر واقعی آپ 5 لاکھ خاندانوں کے ساتھ سنسیئر ہیں تو پھر میں شروع کروں گا وہاں سے غفار بھائی سے، غفار خان سے۔ وہ شخص بولتا تھا، کتنا بولتا تھا، شاہ فیصل بولتا تھا، کتنا بولتا تھا۔ اگر وہ آتے نا ذاتیات پہ، اپنی ذات کی بات کر رہے ہوتے تو پتہ نہیں اب تک کیا سے کیا ہوا ہوتا، لیکن جب ان کے ساتھ بیٹھے، ان کی پیٹھ سن رہی ہے، انہوں نے 5 لاکھ خاندانوں کے مفاد کو مد نظر رکھا، وہ آج بھی ہمارے ساتھ چل رہے ہیں۔ اسی طریقے سے جو ہمیں ملا، جب ان کے سامنے گراؤنڈ ریئلٹیز رکھی، اس نے کہا آمین۔ لاسٹ میٹنگ ہوئی، کتنا پھٹا ہوا، کتنا پنگا ہوا، ساری چیزیں بتا چکے ہیں۔ لاجک پہ جب بات ہوتی ہے تو جو باشعور آدمی ہوتا ہے، جس کو اللہ نے دماغ دیا ہوتا ہے، جس کو اللہ نے کوئی سمجھ بوجھ دی ہوتی ہے، تو پھر نہ وہ کھوتے والی ضد کرتا ہے نہ اس کی شیطان والی ضد ہوتی ہے، وہ ایڈمٹ کرتا ہے۔ تو گزارش صرف اتنی کرنا چاہوں گا کہ اپنے گروپوں پہ نظر رکھیں، اور اس طرح کے جتنے بھی لوگ ہیں جو فطوری ہیں، جو ہمارے ساتھ نہیں ہیں، جن کا مقصد نیگیٹیوٹی پھیلانا ہے، تو نیگیٹیوٹی کے لیے نیگیٹو گروپس جو بنے ہوئے ہیں نا، وہ صرف ان میں ہی کھیلیں، آپ کے گروپوں میں ان کا کوئی کام نہیں ہے۔ تو پلیز اس چیز کو سمجھیں، اپنا بھی خیال رکھیں، اپنی ٹیموں کا بھی خیال رکھیں، اور ان لاکھوں خاندانوں کا بھی خیال رکھیں۔ میری کوئی بات بری لگی ہو تو میں معذرت چاہوں گا۔ تھینک یو۔